बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअब्दु व इय्याका नस्तईन। नाज़रीन, मैं हूँ अरश और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, DGISPR का BBC को इंटरव्यू का तीसरा और आखिरी हिस्सा आपकी नज़र कर रहा हूँ। BBC के नुमाइंदे ने एक सवाल किया जो अफ़गानिस्तान के मुताल्लिक था। BBC के नुमाइंदे ने DGISPR से पूछा कि पाकिस्तान में गुज़श्ता 2 बरसों के दौरान दहशतगर्दी में तेज़ी से इजाफ़ा हुआ है। तहरीक तालिबान पाकिस्तान के हमलों में शिद्दत आई है और पाकिस्तान बार बार अफ़गानिस्तान में तालिबान की अबूरी हुकूमत को कहता रहा है कि इनकी ज़मीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल हो रही है। इस बारे में बात करते हुए DGISPR का कहना है कि हम अबूरी अफ़गान हुकूमत से मुख्तलिफ सतहों पर राब्ते में रहे हैं कि आप हमारे बरादर मुस्लिम हमसाया मुल्क हैं और आप बराए मेहरबानी इन ख्वारिज और दहशतगर्दों की हमायत ना करें। ये इनके हेडक्वार्टर्स और मराकज़ हैं, इनके खिलाफ कार्रवाई करें। और साथ ही जब हम बहुत सलीके और सफारती एहतराम के साथ बात करते हैं तो इसी सांस में ये भी कहते हैं कि एक पाकिस्तानी की ज़िंदगी और खून हमारे लिए हज़ार अफ़गानों से ज़्यादा कीमती है, क्योंकि यही वो मकसद है जिसके लिए मुसल्लह अफवाज बनी है, यानी पाकिस्तानी आवाम की जान, इज़्ज़त, खुद मुख्तारी का तहफ़्फ़ुज़। और हमने ये सिर्फ कहा नहीं बल्कि बार बार करके दिखाया है। मैं इसकी तफसील में नहीं जाऊंगा। नाज़रीन, ये तो खबरों में हम जान ही चुके थे कि पाकिस्तान की हुकूमत ने तालिबान को आगाह किया, लेकिन क्या अफ़गानिस्तान की तरफ से होने वाला एक हमला अगर एक पाकिस्तानी उसमें जहां बहक होता है तो ये 10 अफ़गानी मारेंगे? अगर अफ़गानिस्तान से दहशतगर्दी होती है तो ये बॉर्डर फोर्स क्या कर रही है? इसको हमने क्यों पाला? अगर ये हमले रोक नहीं सकते तो इनका बॉर्डर पर रहने का क्या मकसद? और दूसरे लफ्ज़ों में साफ वाज़िया है कि ये लोग ना सिर्फ ईरान बल्कि अफ़गानिस्तान में भी स्मगलिंग में मुलव्वस हैं। चंद पैसों की खातिर इनके लिए नॉर्मल सी बात है कि लोगों को इधर से उधर, उधर से इधर लाएं। दूसरी बात यह कि ठीक है, अफ़गानिस्तान एक पाकिस्तानी को मारता है तो पाकिस्तान उसके 10 अफ़गानियों को मारेगा, बहन, ठीक है। लेकिन क्या पाकिस्तान की फ़ौज को ये हक है कि ये पाकिस्तानियों का खून बहाए? आलमी बरादरी को तो ये बावर करवाते हैं कि जैसे पाकिस्तान के शहरी पाकिस्तान में महफूज हैं, पाकिस्तान के शहरियों को तमाम वो हकूक़ दे दिए गए हैं जो उनका हक है। लेकिन हकीकत में ये दुरुस्त नहीं। जितने पाकिस्तानी इस झूठी फौज के हाथों मारे गए हैं, अफ़गानिस्तान से आए हुए दहशतगर्दों ने इतने पाकिस्तानी नहीं मारे। ये मैं नहीं कहता, बलूचिस्तान के हर दूसरे शख्स की ज़ुबान पर यह लफ्ज़ मौजूद है। खैबर पख्तूनख्वा में लाखों लोग इस लफ्ज़ को रोज़ाना दोहराते हैं। मैं यहाँ यही कहूँगा कि DGISPR साहब पहले अपने गिरबान में झांकें।
بعد میں دوسروں کی بات کریں۔ ان کا کہنا تھا کہ ہمیں معلوم ہے کہ ہم کس سے نبٹ رہے ہیں، ہمیں معلوم ہے کہ یہ افغان نہیں ہے بلکہ انڈین پیسہ، انڈین مدد اور انڈیا کی حکمت عملی ہے، اور ان میں سے کچھ افغانیوں کے پیچھے ہیں۔ اگر آپ جانتے ہیں کہ یہ افغان نہیں ہے تو پھر ان کو دھمکی دینے کا کیا فائدہ؟ اگر آپ کو پتہ ہے کہ یہ انڈین ہیں تو ان کی ایجنسیوں کو اپنے لوگوں کے تھرو کیوں نہیں جواب دیتے؟ ہماری ایجنسیاں کیا افغانستان میں اب تک کارروائی نہیں کرتی رہی؟ کیا وہاں جا کر یہ کارروائی نہیں کر سکتے؟ اس سوال پر کہ کیا پاکستان افغانستان کے اندر دہشت گردوں کے مبینہ ٹھکانوں کو نشانہ بنائے گا، DGISPR نے کہا کہ ہم ہمیشہ اس معاملے پر افغان حکومت سے کھل کر بات کرتے ہیں کہ ہماری اولین ترجیح پاکستانی شہریوں کی جان و مال کا تحفظ ہے، اور یہ ہمارا مقدس ذمہ داری ہے جو ہمیں سونپی گئی ہے۔ ہم جو بھی ضروری ہوگا کریں گے، اور آپ نے اس کا عملی مظاہرہ 10 مئی کو آپریشن بنیان مرصوف میں دیکھا۔ پاکستانی فوج کے ترجمان کا کہنا تھا کہ ہم نے 26 مقامات پر اعلانیہ حملہ کیا، صرف LOC یا وارننگ باؤنڈری پر نہیں بلکہ بین الاقوامی سرحد پار بھی جا کر ان کو مارا۔ ہم اپنے ملک اور اس کی حفاظت میں کسی چیز سے گریز نہیں کر سکتے، لیکن ساتھ ہی ہم افغانوں سے درخواست کرتے ہیں کہ اپنی زمین کو ہمارے خلاف استعمال نہ ہونے دیں۔ ناظرین، اگر سابقہ DGI افتخار کی پریس کانفرنس کا جائزہ لیا جائے تو وہ بھی شروع سے یہی کہتے آ رہے ہیں کہ فوج کا سیاست سے کچھ لینا دینا نہیں۔ وہ بھی یہی کہتے آ رہے ہیں کہ افغانستان سے مداخلت ہو رہی ہے۔ وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ بلوچستان میں ہندوستان کی ایجنسیاں ملوث ہیں۔ یہ ان کا راگ ہم سنتے آ رہے ہیں کہ ہمارے بزرگ بتاتے تھے کہ ان کی پالیسی یہی رہی ہے، اور آج ہم اپنی آنکھوں اور کانوں سے سن رہے ہیں۔ ان لوگوں کی اولین ترجیح ہمیشہ خود کو بہادر ثابت کرنا، خود کو پاکستان کا حاکم سمجھنا، اور پاکستان کی عوام کو دبا کر رکھنا ان کا مقصد رہا ہے۔ انہوں نے سویلین سیاستدانوں کو استعمال کیا۔ پہلے ان کا مشرف تک ان کا نعرہ رہا کہ یہ لوگ کرپٹ ہیں، یہ سیاستدان کرپٹ ہیں، ان کی ہندوستان کے ساتھ پاکستان کے خلاف پالیسیز ہیں۔ لیکن اب ان کا نعرہ یہ ہے، نو مئی، نو مئی، نو مئی، کیونکہ کرپٹ جن کو یہ کرپٹ کہہ کر نکالتے رہے آج وہی ان کی آنکھوں کا تارا ہے، اور جنہیں یہ ہندوستان کا ایجنٹ کہتے رہے، ہندوستانی پالیسی ساز کہتے رہے، وہ آج ان کے ساتھ بیٹھ کر کھاتے ہیں۔ اب DGISPR کا اس انٹرویو کا جائزہ جو میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے، اس میں ایک بھی بات سچ نہیں، چاہے وہ عمران خان کے متعلق ہو یا چاہے وہ پاکستان کے متعلق۔ ان کا مقصد صرف اور صرف پاکستان کو لوٹنا اور اس پر حکومت کرنا ہے۔ اس کے علاوہ یہ پاکستان کے خیر خواہ نہیں۔ اپنا اور اپنے قریبی رشتہ داروں کا خیال رکھیے گا۔ خدا حافظ۔